तो साहब, आपने बरतानिया की पार्लियामेंट में बतौर रुकन मुतअद्दिद साल काम किया। क्या वो तजर्बा पाकिस्तानी सियासत पे इस्तेमाल हो सकता है? ये $1 मिलियन क्वेश्चन आपने पूछ लिया है, और मेरा बिल्कुल, मैं आपको ईमानदारी से हैंड ऑन हार्ट कहता हूँ कि पाकिस्तान में मैंने अपने चार्टी वर्क के लिए तो यहाँ आना ही था। ये मैंने फ़ैसला किया हुआ था कि मैंने अपनी रिटायरमेंट के बाद अवाम उन्नास की खिदमत करनी है, हेल्थ में, एजुकेशन में, क्लीन ड्रिंकिंग वाटर में। लेकिन सियासत में आने का मेरा कोई इरादा नहीं था। लेकिन फिर मैंने ये सोचा कि मैंने 40 साल का मेरा तजर्बा है, लोकल गवर्नमेंट में मैं काउंसलर रहा, अहम जो कमेटियां हैं उनका मैं चेयरमैन रहा, फिर मैं स्कॉटिश अफेयर्स सेलेक्ट कमेटी का चेयरमैन रहा, बरतानिया की पार्लियामेंट का 3 मरतबा मेंबर रहा। तो मेरी ख्वाहिश थी कि मैं वो सिस्टम जो बरतानिया में है या यूरोप में है, वो पॉलिटिकल कल्चर पाकिस्तान में ले आऊँगा, तो ये मेरी एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन होगी। लेकिन वो कल्चर डिसेंट्रलाइज ऑफ पावर है। यहाँ सियासी जमातों में, मैं आपको बिल्कुल ये बात क्लियर कहता हूँ, ब्रूटल डिक्टेटरशिप है। कोई जमहूरियत, जब तक सियासी जमातों में जमहूरियत नहीं होगी, सियासी जमातें जो हैं जमहूरियत पे लीडर अमल नहीं करेंगे, तो उस वक्त तक इस मुल्क में फिर सही ट्रू डेमोक्रेसी का ख्वाब देखना वो ख्वाब ही रहेगा। 1999 में जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जेल में कैद थे, तो आप पहले शख्स थे जिनकी मुलाकात नवाज शरीफ से हुई। अब सवाल ये पैदा होता है, इस मुलाकात को करवाने में किसने आपकी मदद की और किसका पैगाम लेकर आप जेल गए? अच्छा, पहली बात तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये मेरा खुद अपना ज़ाती इनिशिएटिव था। तो मैंने जब आना था तो सबसे पहले तो मैंने रॉबिन कुक से बात की कि मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ और मैं अपनी ड्यूरिंग माय विजिट मैं प्रेसिडेंट मुशर्रफ को भी मिलना चाहता हूँ। तो ही वॉज नॉट हैप्पी फॉर दिस। उसने कहा कि नहीं भाई, जमहूरियत नहीं है, बांग्लादेश के लोग ये कह रहे हैं कि अगर हमने वहाँ पर मिलिट्री रजीम को सपोर्ट किया तो जो है बांग्लादेश के लोग दूसरे मुल्कों में भी फिर मार्शल लॉ आ जाएगा। तो फिर मैंने उनसे कहा कि भाई मैं मियां नवाज शरीफ से भी मिलने की कोशिश करूँगा। उन्होंने कहा हाँ, फिर आप चले जाएं और आपने मियां नवाज शरीफ साहब से मिल के वापस आना। तो मैंने मुशर्रफ साहब से सारी बातें जो हैं वो डिस्कशन की, और मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मुझे नवाज शरीफ से मिला दिया जाए। तो पहले तो ही वॉज वेरी रिलक्टेंट। ब्रिगेडियर नदीम उनके मिलिट्री सेक्रेटरी थे, वो बहुत रिलक्टेंट थे। लेकिन उसके बाद फिर जनरल अजीज़ साहब, वो भी मेरे पुराने वाकफ़ थे, जिनका ताल्लुक़ कश्मीर से था। कुदरती उनका फ़ोन आ गया, तो उनको मुशर्रफ साहब ने ये कहा कि चौधरी सरवर यहाँ बैठे हैं, वो नवाज शरीफ से मिलना चाहते हैं। और उन्होंने फिर मुझे कहा कि ठीक है, हम आपको मियां साहब से मिलवा देते हैं। वो उस वक्त मरी में थे, मरी से वो उनको जो है इस्लामाबाद पिंडी लेके आए और वहाँ पर मेरी मुलाकात हुई। मैसेज? कोई मैसेज नहीं था। मैंने सिर्फ उनसे एक तो पूछा कि आपकी सेहत ठीक है, आपके साथ किसी किस्म की वायलेशन या ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं हो सकती है। हाँ, दूसरा मैंने उनको ज़रूर कहा कि अगर किसी तरीके से मैं मीडिएशन करवा सकता हूँ तो मैं इसके लिए बिल्कुल हाजिर। आपने एक इंटरव्यू में कहा 2013 में गवर्नर पंजाब बनने का फैसला मेरा नहीं बल्कि पार्टी के लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का था। सरवर साहब, आपको तो नवाज शरीफ ने 2 ओहदे ऑफर किए थे। एक ओहदा ये था कि आप बरतानिया में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर बन जाएं, लेकिन आपने हाई कमिश्नर बनना पसंद नहीं किया और पंजाब के गवर्नर बनने को क्यों तरजीह दी? देखें, इंसान जो है, मैं तो यहाँ के माहौल से वाकिफ़ नहीं था टू बी ऑनेस्ट, लेकिन मियाँ शहबाज शरीफ ये चाहते थे कि मैं सेनेट का मेंबर बनना चाहिए और वहाँ पर मैं जो है बेहतर जो है अपना रोल अदा कर सकूँ। मैं आज भी समझता हूँ कि मियाँ शहबाज शरीफ का ये जो सोच थी मेरी सोच से बेहतर थी। आप कहते हैं कि नवाज शरीफ की हुकूमत में गवर्नर के ओहदे से इस्तीफा हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से दिया। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि कौन सी गलत पॉलिसियाँ थी? एक तो पानी का एक इशू था। मैं फिल्ट्रेशन प्लांट्स जो था वो तकरीबन 15-20 लाख में लगा रहा था और वो कामयाबी के साथ चल रहे थे। पंजाब गवर्नमेंट वही फिल्ट्रेशन प्लांट, सिर्फ मैं आपको एक मिसाल देता हूँ कि जो साफ पानी कंपनी थी उस पे
7.5 ارب روپیہ خرچ ہوا ہے. یہ آج بھی کوئی اس کو چیک کر سکتا ہے. لیکن اس میں تو اس میں 118 فلٹریشن پلانٹ لگے. تو ایک پلانٹ جو میں لگا رہا تھا 15-20 لاکھ میں، گورنمنٹ 2 کروڑ میں اگر لگائے گی تو میں نے صرف یہی میری خواہش تھی کہ چلو پانی کا ایشو جو ہے مجھے دے دیا جائے. آئی فیلٹ کہ میں یہاں پر آ کے موج میلہ کرنے کے لیے تو نہیں آیا تھا. انہوں نے دیا آپ کو یہ پروجیکٹ؟ نہیں دیا. نہیں، یہ دیا ہوتا تو پھر بات. سر آپ کا اختلاف نواز شریف سے تھا یا شہباز شریف سے تھا؟ نہیں، نواز شریف سے میرا کوئی اختلاف نہیں تھا. اب مجھے بتائیں، اتنے بڑے صوبے کی گورننگ کو چھوڑ دینا اور آپ کا یہ کہنا ہے کہ میں گورنر ہاؤس میں خود کو قیدی محسوس کرتا ہوں، یہ کیا بات ہے؟ نہیں دیکھیں، اگر تو آپ گورنر ہاؤس میں ہیں، کچھ ڈیلیور کر رہے ہیں، آپ ایک صوبے کے کنسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں، لیکن گورنر کے پاس کوئی پاور جو ہے نہیں ہے. پھر آپ یہ سوال کریں گے، پھر آپ یہ سوال کریں گے کہ دوسری دفعہ گورنر کا عہدہ کیوں لیا. تمام چانسلرز تو آپ اپوائنٹ کرتے تھے؟ نہیں، چانسلر وائس چانسلرز کو اپوائنٹ کرتا تھا، لیکن تمام یونیورسٹیوں کی کارکردگی کے بارے میں آپ سے مشاورت کی جاتی تھی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہاں پر جو تھا نا، ریکمنڈیشن چیف منسٹر آفس سے آتی تھی اور آئی واز جسٹ ایک ربر اسٹیمپ تھا. اختلاف ہی کر سکتے تھے. اختلاف کرنا بہت مشکل ہے، لیکن پھر میں جب دوسری دفعہ آئینی طور پہ کر سکتے تھے. میں کہتا ہوں کہ آئینی طور پر آپ کر بھی دیں تو سیکنڈ ٹائم اگر وہ سمری بھیجیں تو آپ کو ان کو جو ہے قانون بن جاتا ہے. کیا یہ درست ہے کہ آپ نے 6 مہینے کے بعد ہی گورنر بننے کے بعد رانا ثناء اللہ کو کہا کہ میں استعفیٰ دے دوں گا؟ کیوں کہا؟ یہ بات درست ہے، کیونکہ میں نے 6 مہینے بعد ہی میں فیڈ اپ ہو گیا تھا. نہیں، میں کیا آپ نے رانا ثناء اللہ کو کیا کہا؟ تھی وہ میں وجہ نہیں بتا سکتا، وجہ ہو گئی تھی. صاحب، آپ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ گورنر پنجاب اسمبلی سے خطاب کر سکتے ہیں. جب آپ گورنر تھے، کیا اس دوران کوئی ایسے عوامی مسائل نہیں تھے جن پر آپ اپنے خیالات کا اظہار کرتے اور حکومت کو اس حوالے سے قانون سازی کی ہدایت کرتے؟ دیکھیں، یہ کوئی اتنا، میں آپ کو بتاؤں، جب دوسری دفعہ مجھ پہ گورنرشپ امپوز کی گئی تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ عثمان بزدار جو ہے شاید بہت ہی کمزور چیف منسٹر ہے. لیکن میں آپ کو اگر یہ کہوں کہ اس کے زمانے میں میری مرضی سے میرے اپنے علاقے ٹوبا ٹیکسنگ کا کبھی بھی ڈی ایس پی یا ایس ایس پی یا ڈی سی اس بارے میں بھی مجھ سے مشاورت نہیں کی گئی. یہ بات بالکل میں آن دا ریکارڈ آف کہہ سکتا ہوں کہ اگر ہماری جو تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کی سب سے بڑی جو تھی غلطی تھی یا جو سب سے بڑا غلط فیصلہ تھا خان صاحب کا، وہ عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانا تھا. میں آپ کو کہتا ہوں آج جو تحریک انصاف جس مشکل میں ہے یا جو چیلنجز ان کے پاس ہیں، تو ان کی وجہ جو ہے، سب سے بڑی وجہ، اگر پنجاب کا چیف منسٹر مضبوط ہوتا، طاقتور ہوتا تو رجیم چینج نہیں ہو سکتا تھا. میں آپ کو گارنٹی سے، آپ کے خیال میں میری عرض سن لیں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ میں گورنر نہیں تھا، میں ایک آرڈنری پرسن تھا. پاکستان تحریک انصاف کے پاس صرف 30 ووٹ تھے، مجھے کوئی ادارہ سپورٹ نہیں کر رہا تھا. میں نے سنگل ہینڈڈ وہ الیکشن لڑا اور میں نے 48 ووٹس لیے اس وقت جب کہ میرے پاس طاقتور بھی تھے. تو جب آپ چیف منسٹر ہوتے ہیں تو پھر آپ اپوزیشن کے ممبر توڑتے ہیں یا آپ کے بندے توڑ کے کوئی کس مقابلے میں میری ایک سیکنڈ، آپ نے کس مقابلے میں 48 ووٹ؟ یہ جو سینٹ کا الیکشن ہوا تھا، جو سینٹ کا الیکشن میں نے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ جیتا تھا، میں نے 48 ووٹ لیے تھے. وہ پیپلز پارٹی کے ووٹ بھی میں نے لیے تھے، وہ میں نے جماعت اسلامی کے ووٹ بھی لیے تھے، وہ میں نے نون کے لوگوں نے بھی مجھے ووٹ دیا تھا.